झिंगा लाला हुर दुर दुर। आप देख रहे हैं सितारों की बातें, और इस सफर में हमने कभी आपको रुलाया, कभी आपको हंसाया, लेकिन एक बात तो तय है कि हमने आपका साथ नहीं छोड़ा। जैसा कि आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं पाकिस्तान के बेहतरीन तरीन कॉमेडी ड्रामे, ताकि आपके जहन पे जो एंग्जाइटी है, ताकि आपके जहन पे जो थकावट है वो उतर सके, आप एंटरटेन हो सकें, आप किसी हद तक तो इस लाइफ को एंजॉय कर सकें जो कि एक बार मिली है। आज मैं आपसे रिक्वेस्ट नहीं करूंगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक करें। अगर दिल चाहे तो कर दें, इस पे खर्चा नहीं आता। बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ और शुरू करते हैं नंबर 16 से, और लेकर आते हैं आपके लिए ड्रामा परिस्तान। इस ड्रामे में ऐमन सलीम, अरसलान नसीर, मीरब अली, मीरा सेठी और अली सफीना ने अहम रोल अदा किए। कहानी एक ऐसी लड़की की है जिसका नाम उर्फ़े आम में परी है, जो एक ख्वाब देखने वाली लड़की है और हकीकत से दूर अपनी तखयलाती दुनिया में रहती है। उसका पड़ोसी अरसम एक संजीदा और बोझल जिंदगी गुजार रहा होता है। इन दोनों की किस्मत आहिस्ता आहिस्ता जुड़ती है, जिसके बदले में पैदा होती हैं कुछ ऐसी सिचुएशंस जो आपको इस दुनिया की लगती ही नहीं है और आपको लगता है कि आप परिस्तान में आ चुके हैं। नंबर 15 पर आता है ड्रामा फेरी टेल सीजन 2। इस ड्रामे में सहर खान, हमजा सुहेल, इमामा यूसुफ जई, सलीम शेख और अदनान रजा मीर ने अदाकारी की है। ये फेरी टेल की अगली किस्त समझ लीजिए, जिसमें उम्मीद और फरजाद की मोहब्बत की कहानी मुकम्मल होती है। इसमें दोनों की शादी का सिलसिला और नई खानदानी उलझने दिखाई गई हैं। नंबर 14 पर आता है ड्रामा घर जमाई। इस ड्रामे में शहरोज सब्जवारी, निमरा शाहिद, शगुफ्ता एजाज और ज़ुहाब खान शामिल थे। कहानी इक़्तिदार अली उर्फ अक्की की है, जो कि मास्टर्स करने के बावजूद नौकरी नहीं ढूंढ पाता और मजबूरन अपनी बीवी वर्दा के घर घर जवाई बन जाता है। इसकी सास फिरदौस इसे मुसलसल तंग करती है। नंबर 13 पर आता है ड्रामा डॉली डार्लिंग। इस ड्रामे की कास्ट में नादिया खान, एजाज असलम, उरूसा सिद्दीकी और इस्माइल तारा शामिल थे। ये डॉली और उसके शौहर, जो एक इश्तिहारी फिल्म डायरेक्टर है, की रोजमर्रा जिंदगी के गिर्द घूमने वाला मिजाया सीरियल था। हर किस्त में नए मिजाया किरदार और मेहमान अदाकार शामिल होते थे। नंबर 12 पर आता है ड्रामा इश्क दी चाशनी। इस ड्रामे में सहर खान, खुशहाल खान, उमैर राना और सलीम मायरज ने अदाकारी की। कहानी एक ऐसे कस्बे की है जो अपनी रवायती चाशनी के लिए मशहूर है, जहां दो किरदार मोहब्बत और खानदान के बंधन से जुड़ते हैं। ये मोहब्बत, कुर्बानी और रिश्तों की मिठास की कहानी है। नंबर 11 पर आता है ड्रामा डुगडुगी। इसमें असफर रहमान, दुर्दाना भट्ट, शगुफ्ता एजाज, अशरफ खान और नौशीन शाह ने अदाकारी की है। असफर एक बेरोजगार दामाद है जिसे ससुराल वाले मुसलसल ताने देते और बेइज्जत करते हैं। हर किस्त में उसकी जिंदगी की मिजाया मुश्किलात के जरिए एक अखलाकी सबक दिया जाता है। नंबर 10 पर आता है ड्रामा चौधरी एंड सन्स। इस ड्रामे में आयजा खान, इमरान अशरफ, सुहेल अहमद, अरसा गजल और जोया नसीर शामिल थे। दादा चौधरी दिलदार अपने दोनों बेटों को सख्ती से काबू में रखते हैं, मगर अपने पोते बिलाल उर्फ बिल्लू से बेहद प्यार करते हैं। ये लाहौर के एक पंजाबी खानदान की हैदराबाद सिंह मुंतकिली के बाद की मिजाया कहानी है। नंबर 9 पर आता है ड्रामा शाहरुख की सालियां। इस ड्रामे में एहसन खान, रिमशा खान, रिहान शेख, अरूबा मिर्जा और जावेद शेख अहम किरदार निभा रहे हैं। हवालदार मौला बख्श अपनी सबसे छोटी बेटी अनुषा की शादी शाहरुख से सिर्फ इस शर्त पर मानते हैं कि वो पहले उसकी 3 बड़ी बहनों की शादी करवा दे। शाहरुख के लिए ये काम आसान साबित नहीं होता। नंबर 8 पर आता है ड्रामा सुनो चंदा। इस ड्रामे में इकरा अजीज, फरहान सईद, समीना अहमद, फरहान अली आगा, नादिया अफगान और अली सफीना ने अदाकारी की है। कहानी कुछ यूं है कि अरसल और अजिया कजन हैं जिनका निकाह हो चुका है, मगर रुखसती अभी बाकी है।
دونوں خفیہ طور پر اپنی شادی ختم کروانے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں، مگر آہستہ آہستہ ایک دوسرے کے قریب آ جاتے ہیں۔ نمبر 7 پر آتا ہے ڈرامہ کالا ڈوریا۔ اس ڈرامے میں ثنا جاوید، عثمان خالد بٹ، نادیہ افغان، سمینہ احمد اور شہزاد نور شامل تھے۔ کہانی رومانوی الجھنوں اور خاندانی رشتوں کے گرد گھومتی ہے، جس میں پنجابی ثقافت اور روایات کا رنگ بھی نمایاں ہے۔ ثنا جاوید اور عثمان خالد بٹ کے کردار محبت اور غلط فہمیوں کے سفر سے گزرتے ہیں۔ نمبر 6 پر آتا ہے ڈرامہ برفی لڈو۔ اس ڈرامے کی کاسٹ میں علی سفینہ، بہروز سبزواری، گل رانا، عرصہ غزل، اسماعیل تارا اور سنبل اقبال شامل تھے۔ یہ ہفتہ وار کامیڈی سیریز تھی جس میں مختلف مزاحیہ کہانیاں اور کردار پیش کیے جاتے تھے۔ ہر قسط اپنی الگ چھوٹی کہانی کے ساتھ ہلکے پھلکے انداز میں معاشرتی موضوعات کو چھو جاتی تھی۔ نمبر 5 پر آتا ہے ڈرامہ فیری ٹیل۔ اس ڈرامے میں سحر خان، حمزہ سہیل، اینا خان، عدنان رضا میر، سلیم شیخ اور علی سفینہ نے اداکاری کی ہے۔ امید پاشا ایک متوسط گھرانے کی لڑکی ہے جو امیر بننے کے خواب دیکھتی ہے اور جلد پیسہ کمانے کی اسکیموں کی تلاش میں رہتی ہے۔ ایک شو کی دعوت اسے یہ سکھاتی ہے کہ حقیقی خوشی اندر سے آتی ہے، جادو یا شارٹ کٹ سے نہیں۔ نمبر 4 پر آتا ہے ڈرامہ ہم تم۔ اس ڈرامے میں احد رضا میر، رمشا خان، سارا خان، جنید خان، فرحان علی آغا، عظمہ بیگ اور عدنان جعفر نے اداکاری کی۔ یہ 2 پڑوسی محلوں کی کہانی ہے۔ ایک میں ذہین لڑکیاں رہتی ہیں اور دوسرے میں خوش اخلاق لڑکے۔ آدم اور نیہا کے درمیان نفرت آہستہ آہستہ محبت میں کیسے بدل جاتی ہے۔ نمبر 3 پر آتا ہے ڈرامہ آس پاس۔ اس ڈرامے میں علی انصاری اور لائبہ خان نے مرکزی کردار نبھائے۔ عرشیہ اپنے والد کے گھر چھوڑنے کے بعد اپنے بکھرے ہوئے خاندان کو دوبارہ جوڑنے کی کوشش کرتی ہے۔ اس دوران اس کی ملاقات ڈاکٹر سہام سے ہوتی ہے جو خود اپنے مسائل میں الجھا ہوا ہے اور دونوں کی زندگیاں آپس میں جڑ جاتی ہیں۔ مائی لولی آڈینس، تو آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگ رہی ہے؟ اگر ویڈیو پسند آ رہی ہے تو کائنڈلی اس کو لائک کر ہی دیجئے گا۔ نمبر 2 پر آتا ہے ڈرامہ چپکے چپکے۔ اس ڈرامے میں عائزہ خان، عثمان خالد بٹ، ارسلان نصیر، ایمن سلیم، عظمہ بیگ اور اسما عباس نے اداکاری کی ہے۔ نواب کی وفات کے بعد اس کی 2 بیویاں نیک بخت اور نیک پرور ایک ہی حویلی میں مختلف حصوں میں رہتے ہوئے مسلسل چپکلش کرتی ہیں۔ ان کے بچوں مینو اور فاضی کے درمیان محبت اس خاندانی رکاوٹ کو مزید دلچسپ بنا دیتی ہے۔ تو دلوں کو تھام لیجئے کیونکہ ہم لائے ہیں نمبر 1 پر ڈرامہ بلبلے۔ ہماری فہرست کا نمبر 1 ڈرامہ ہے بلبلے۔ اس ڈرامے میں نبیل، عائشہ عمر، ہنا دل پذیر اور محمود اسلم نے اداکاری کی۔ یہ ایک انوکھے 4 افراد کے خاندان کی کہانی ہے جو ہر قسط میں کسی نہ کسی نئی مصیبت میں پھنس جاتے ہیں۔ نبیل کی چالاک بیوی، خوبصورت اور بھولی بھالی سالی، مومو کے گرد گھومنے والی مزاحیہ صورتحال ہر ایپیسوڈ کو قابل دید بنا دیتی ہے۔ تو میرے گریٹ عظیم و شان لازوال اور بہترین ناظرین، یہ تھی ہماری فہرست پاکستان کی چند بہترین کامیڈی ڈراموں کی اور جن کے کردار اتنے یادگار تھے کہ ہمارے دلوں میں ہمیشہ کے لیے زندہ رہ گئے۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔